दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल दस्तक विद इफ्तिखार मिर्ज़ा के साथ आडवा कैनेडा से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती राय से मुस्तफ़िद करें। एक जादू नगरी, उसकी कहानी। हवा की बेटी एक बार फिर जो है ना पका रही है। और आखिरी दिन हुकूमत का, पहला दिन इमरान खान न्याजी का। इमरान खान न्याजी और डोनाल्ड ट्रंप भाई भाई। और यौम पाकिस्तान कौन नहीं मनाएंगे। इमरान खान न्याजी के वकील की गिरफ्तारी और रिहाई। और पीटीए की कोर कमेटी का इजलास और उसके अहम फैसले। इन तमाम पॉइंट्स को मैं डिस्कस करूंगा आज के इस वीलॉग में। तो सबसे पहले मैं जिक्र करता हूँ इमरान खान न्याजी के वकील की गिरफ्तारी। तो उनके नईम हैदर पंचोता साहब गिरफ्तार हुए। बहुत शोर उठा कि इमरान खान न्याजी के गिरफ्तार के वकला को भी हाइफ करने के लिए उनको गिरफ्तार किया गया है, क्योंकि पीटीआई प्रापोगंडा करने में माहिर है। उनके बहुत से फॉलोअर्स हैं। उन तक जो प्रापोगंडा पहुंचता है, ये ट्रैवल करते करते सिर्फ पाकिस्तान में नहीं रहता, ये बैरून मुल्क भी चला जाता है। तो इन लोगों को ये नहीं पता कि पंचोता साहब क्यों गिरफ्तार हुए। पंचोता साहब गिरफ्तार इसलिए हुए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो तोशाखाना के केस की जो जो उन्होंने उनकी इनकम जो डिक्लेयर नहीं की थी अपने गोशवारों में, उनका केस चल रहा था। तो उस केस के अंदर उन्होंने ये हुमायूं दिलावर खान साहब को हटाने के लिए फेसबुक के कुछ जनाब उन्होंने स्क्रीन शॉट अदालत के अंदर पेश किए कि ये जज इमरान खान न्याजी साहब के हवाले से बॉयज्ड हैं। तो खैर उनके इन एतराज़ात को तो माना नहीं गया। केस को दोबारा रिमांड कर दिया गया था उनके पास, जिसका नतीजा भी निकल आया। तो साथ ही साथ जो है ना रिमांड करने के साथ उन्होंने ये भी ऑर्डर दिया कि एफआईए जो है ना ये जो स्क्रीन शॉट है इसके ऊपर जो है ना फर्दर इन्वेस्टिगेशन करे कि अगर तो ये झूठे हैं तो फिर जिन्होंने पेश किया उनको जनाब जो है ना सजा दे, उनके खिलाफ जो है ना वो इन्वेस्टिगेशन करें। तो इन इसी हवाले से उन्होंने पंचोता साहब को बुलाया। तो पंजो साथ ही उन्होंने ये मैसेज भी भेजा कि अगर आप जो है फ़लाँ फ़लाँ टाइम के ऊपर आप हाज़िर नहीं होंगे तो समझा जाएगा कि आपके पास ये डिफेंस नहीं है। तो यही इसी तरह का उन्होंने जो है ना वो बुलावा भेजा है जनाब ख्वाजा हारिस साहब को, चूँकि वो भी वकील थे इस केस में। तो उन्होंने भी ये स्क्रीन शॉट उन्होंने भी ये जैली बनाकर उन्होंने पेश किए। तो खैर पंचोता साहब को, नईम हैदर पंचोता साहब को इसलिए गिरफ्तार किया गया और फिर 6-7 घंटे जो है ना उनके इन्वेस्टिगेशन की गई। उसके बाद उनको छोड़ दिया गया। तो मगर पीटीआई ने जो है ना ये तूफान बदतमीजी इकट्ठा कर रखा था, प्रोपेगेंडा जो है ना ये चला रखा था। तो बाकी जो यौम पाकिस्तान कौन नहीं मना रहा, तो यौम पाकिस्तान पीटीआई ओवरसीज तो ये नहीं मना रही। तो इंग्लैंड के अंदर ये ज़्यादा है, ये चीज़ वेव ज़्यादा चल रही है। कनाडा के अंदर भी है, दीगर मुल्कों के अंदर भी होगी। वजह उसकी ये है कि इमरान खान न्याजी जो है ना बिहाइंड द बार हैं, सजा याफ्ता हैं, जेल के अंदर हैं। वो कहते हैं कि अब हमारी आज़ादी कैसी, हम कहाँ पर आज़ाद हैं। तो सोशल मीडिया के ऊपर भी ये चीज़ें ये चला रहे हैं। तो कई जगह पर पाकिस्तान के अंदर भी कुछ लोगों ने, जो मैंने एक सोशल मीडिया के ऊपर एक वीडियो मैंने देखी, एक लड़का है तो उसने अपने घर के ऊपर बांस के ऊपर उसने झंडा लगाया, 2 झंडे लगे हैं। ऊपर पाकिस्तान का झंडा है, नीचे जो है ना वो पीटीआई का झंडा है। तो उसने उसने बांस उतारा, बांस उतार कर पाकिस्तान का झंडा उसने साइड पर किया, पीटीआई के झंडे को ऊपर कर दिया, क्योंकि वो नीचे लगा होता और जनाब बांस टांग पर फिर वापस आ गया। तो ये इनकी पस्त सोच है, ये इमरान खान यादी का तैयार किया हुआ कल्ट है। कुछ लोगों की पता नहीं वो नहीं है ये वीडियो या पुरानी है। बहरहाल मुझे लगता है कि शायद वो नहीं है। तो एक बंदा जो है ना वो पासपोर्ट वो चला पासपोर्ट अपना वो जनाब वो फाड़ रहा है, पता नहीं कौन बंदा है। तो बहरहाल उसको भी जो है ना डिटेक्ट करके उस बंदे को, तो उसकी सिटीजनशिप पाकिस्तान की रिवोक करनी चाहिए। तो ताकि ये बंदा पाकिस्तानी शहरी कहलाने के हक में नहीं, जो पाकिस्तान का सबज पासपोर्ट जो हमारे लिए मुकद्दम है उसको जनाब ये फाड़ रहा है। फिर इंग्लैंड के अंदर जो है ना ये क्योंकि ज़्यादा जो पीटीआई का ज़्यादा कल्ट है, जो गलीज तबका जो उधर है पीटीआई का, वो सबसे ज़्यादा जो है ना वो इंग्लैंड के अंदर पाया जाता है। तो इंग्लैंड के अंदर उनकी ज़बान भी गलीज, उनकी सोच भी गलीज, उनकी हरकतें भी अजीब अजीब हैं, बद तहजीब हैं, बद ज़ुबान है। तो कोई भी मौका वो हाथ से जाने नहीं देते। तो उन्होंने बदतमीजी का जो तूफान है उसको जो है ना चुप कर रखा हुआ है। तो अभी रिसेंटली जो हुमायूं दिलावर खान साहब जो इंग्लैंड के अंदर गए हैं, हाल यूनिवर्सिटी के अंदर जो उनका जो कोर्स है, तो वो कोर्स तकरीबन कुछ 6-7 महीने पहले उनका जो है ना, या लगा लें उनका वो सिलेक्ट हुए थे, गालबन जून में हुए थे मेरा ख्याल है, क्योंकि कोई ड्रॉप हुआ था उसकी जगह पर।
تو یہ ان کو سلیکٹ کیا گیا. تو یہ ایک انگلینڈ کی جو ہے نا وہ یونیورسٹی ہے، اس کے مہمان بن کر یہ گئے ہیں. تو یہ جناب ان کے لیے جناب پہنچ گئے ان کا لڑکا شیہان اور باقی دیگر. تو وہاں پر وہ جا کر انہوں نے بدتمیزی کرنے کی کوشش کی. پولیس نے ان کو روکا، سائڈ پر کیا. تو بھائی چلے جائیں آپ یہاں سے. تو ایک گاڑی کے اندر سے کوئی گاڑی جا رہی ہے، تو وہ شور اٹھا کہ جناب یہ اس کے اندر ہمایوں دلاور خان جا رہے ہیں. تو جناب خواتین جو ہے نا اس کے پیچھے بھاگ پڑی، 2 خواتین. تو ایک سوشل میڈیا کے اوپر کچھ پکچریں بھی چل رہی ہیں. تو وہ تصویریں جو ہے نا وہ کلیم کر رہے ہیں کہ یہ ہمایوں دلاور خان صاحب کی تصویر ہے، جبکہ ان کی وہ تصویر ہے ہی نہیں، وہ پتہ نہیں کس کی تصویر ہے. تو وہ یہ کر رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کے جو ہے نا وہ قریبی آدمی ان کو شاپنگ کروا رہے ہیں. خیر، پی ٹی آئی اسی طرح چلتی رہے گی. کور کمیٹی کا اجلاس ہوا ان کا. تو ایک طرف عمران خان نیازی موروثی سیاست کے خلاف ہیں. تو پی ٹی اے کے کور کمیٹی کے اجلاس میں عمران خان نیازی کو پی ٹی اے کا چیئرمین منتخب کر دیا گیا، تاحیات. تو یہ کیا موروثی سیاست نہیں؟ تاحیات چیئرمین کس طرح؟ اور پھر میاں نواز شریف صاحب جب نااہل ہوئے تھے تو ان کے خلاف پی ٹی اے جو ہے نا الیکشن کمیشن میں چلی گئی تھی. ان کی جاری کی ہوئی سینٹ کی ٹکٹیں بھی جو ہے نا وہ واپس ہوئی تھیں. اور میاں نواز شریف صاحب کو جو ہے نا وہ صدارت بھی چھوڑنی پڑی تھی مسلم لیگ نون کی. نہیں تو انہوں نے مسلم لیگ نون کی رجسٹریشن کینسل کر دینی تھی. تو اب عمران خان نیازی کیونکہ نااہل ہے اس وقت، تو ان کو تاحیات چیئرمین بنا دیا گیا. وہ کیسے؟ تو پی ٹی آئی دوگلی پالیسیوں کے اوپر وہ چلتی ہے، اپنے لیے کچھ اور سوچتی ہے، دوسروں کے لیے کچھ اور. تو حکومت کا یہ آخری دن اس حوالے سے کہ آج ظاہر ہے کہ اسمبلیوں میں ریزالو کرنے کی اسمبلی میاں شہباز شریف صاحب بھیج دیں گے یا بھیج دی ہوگی انہوں نے. تو باقی الیکشن میں جائیں گے تو پتہ چلے گا کہ جو انہوں نے 15-16 ماہ میں جو انہوں نے کیا تھا اس کے ڈیفنس میں ان کے پاس کیا ہے. عمران خان نیازی کا پہلا دن اس لیے کہ عمران خان نیازی اپنی جو سزا ہے اس کے خلاف اپیل لے کر گیا ہے. اس کے وکلا پھر جیل میں 1 لاکھ دینے کے لیے، حالانکہ عمران خان نیازی اس کا ڈیزرو نہیں کرتے. وہی عمران خان ہیں جو میاں نواز شریف کا اے سی اتروانے کا انہوں نے اعلان کیا تھا انگلینڈ کے اندر کھڑے ہو، سوری امریکہ کے اندر کھڑے ہو کر. تو پھر جیل کے اندر وہ کلاس چینج کرنے کے لیے گئے ہیں. پھر جیل کی تبدیلی کے یعنی کہ اٹک جیل سے اڈیالہ جیل میں ان کو منتقل کیا جائے، کیونکہ اٹک جیل کے اندر 1 کلاس نہیں ہے، اڈیالہ کے اندر 1 کلاس ہے. تو اس کے لیے گئے ہیں. تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کیا فیصلہ ہوتا ہے. عمران خان نیازی کی اپیل اگر ایکسیپٹ بھی ہو جاتی ہے، ان کی درخواست ایکسیپٹ بھی ہو جاتی ہے، تو کم از کم یہ ہفتہ ان کا اس کیس کے لیے اس کیس کے حوالے سے اندر ہوگا. اور سزا ہو سکتا ہے کہ اس کے اوپر عمل درآمد جو ہے نا، کیونکہ 3 سال سزا ہے، تو اس پر عمل درآمد ہو سکتا ہے وقتی طور کے لیے اس کے اوپر سٹے آ جائے. مگر یہ کہ معطلی ان پر قائم رہے گی. یہاں سے نکلیں گے کسی دوسرے کیس میں پکڑے جائیں گے. نیب کا کیس ہے، توشہ خانہ کا 9 مئی کا کیس ہے، اور متعدد کیس ہے عمران خان نیازی کے لیے. تو عمران خان نیازی لگتا ہے کہ یہ لمبے اندر گئے ہیں. تو باقی عمران خان نیازی اور ٹرمپ کس طرح بھائی بھائی. تو جو ٹرمپ کا طرز سیاست ہے وہی عمران خان نیازی کا طرز سیاست ہے. ٹرمپ بھی الیکشن ہارنے کے بعد نہیں نکل رہا تھا ایوان صدر سے. تو عمران خان نیازی بھی نو کانفیڈنس موشن ان کی آئی، ان کو ٹیبل نہیں ہونے دے رہا تھا. تو پھر اس کی کوشش تھی کہ میں آخری دم تک جو ہے نا یہ پی ایم ہاؤس میں رہوں. عدالتوں کو جو عدالتیں آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرتی ہیں، تو اس کو تنقید کا نشانہ ٹرمپ بھی بناتا ہے، عمران خان نیازی بھی بناتا ہے. ٹرمپ بھی اپنے جج کے خلاف جج کی تبدیلی کے لیے عدالت کا اس نے دروازہ کھٹکھٹایا ہوا ہے. تو عمران خان نیازی نے بھی ججز کی تبدیلی کے لیے جو ہے نا وہ عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹایا ہوا ہے. تو جس طرح کے وہ فالوور جو ہے نا اگریسو اور عقل سے آری فالوور ٹرمپ کے ہیں، اسی طرح کے جناب جو ہے نا عمران خان نیازی کے بھی ہیں. تو خیر اسی لیے یہ عمران خان نیازی اور ٹرمپ جو ہے نا یہ بھائی بھائی ان کی سوچ ملتی ہے. اب وہ جادو نگری کیا ہے؟ تو اس سے قبل میں ہوا کی بیٹی کا میں ذکر کرتا ہوں. تو ہوا کی بیٹی میرا اشارہ ہے تو وہ افشا لطیف صاحبہ، جو کہ ایک اشانہ ہاؤس کی سابق سپرنٹینڈنٹ تھیں. عمران خان نیازی کے دور کے اندر انہوں نے آواز اٹھائی، بشرا پنکی پیرنی کے خلاف اٹھائی، ان کی کالی کرتوتوں کے خلاف آواز اٹھائی، کیونکہ ان کا یہ دعویٰ تھا کہ کاشانہ ہاؤس سے وزیر اعلیٰ کا، جب عثمان بزدار وزیر اعلیٰ تھے، تو ان کا پروٹوکول آفیسر لڑکیاں لے کر، معصوم بچیاں لے کر جو ہے نا ادھر سے جاتا تھا، تو لے کر وہ چلا جاتا تھا زمان پارک میں. تو یہ سارا کچھ ہوتا تھا بشرا پنکی پیرنی کے حکم سے. یہ افشاں صاحبہ نے انہوں نے یہ بولا تھا. اس وقت بھی انہوں نے الزام لگایا تھا. پھر افشاں صاحبہ نے جب یہ الزام لگایا
उनको जेल के अंदर डाल दिया गया। जेल के अंदर उनको खामोश कराने के लिए जो आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है लाहौर प्रेस क्लब के अंदर, उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया कि जेल के अंदर उनको लेकर जाया गया और उनके कपड़े उतारे गए, उनकी बराना तस्वीरें उतारी गई, उनको थ्रेट किया गया कि अगर आप ज़्यादा बोलोगी तो आप बुशरा पिंकी पीरनी को, आप उनकी इज़्ज़त के साथ खिलवाड़ कर रही हैं, तो आपकी इज़्ज़त के साथ ये खिलवाड़ किया जाएगा, आपकी ये नंगी ऑडियो और आपकी नंगी वीडियो और तस्वीर हम जो ये जारी कर देंगे, क्योंकि आपने बुशरा पिंकी पीरनी का नाम जो है ना ये बदनाम करने की कोशिश की है। तो ये हवा की बेटी भी जो है ना ये इंसाफ के इंसाफ देने वालों को ये उनका दरवाज़ा खटखटा रही है, और उमर अल्ताफ़ बंदयाल साहब का भी दरवाज़ा खटखटा रही है कि उनका जब दरवाज़ा आइन उनका दरवाज़ा खटखटाता था, तो आज हवा की बेटी जो है ना वो उनका दरवाज़ा खटखटा रही है, उसको इंसाफ दिया जाए। तो बहरहाल अब वो जादू नगरी में मैं आपको लेकर चलता हूँ। जादू नगरी कौन सी? तो आप ये जिस जादू नगरी का मैं जिक्र करूँगा, आप उसके ऊपर हैरान हो जाएंगे कि ये किस तरह का जो खेल जारी था, ये किस तरह के जो है ना हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने ये बंदा हम पर मुसल्लत किया था, तौहम परस्त। तो इमरान खान यानी जब पीएम थे उस वक्त भी बनी गाला हाउस के अंदर ये चीज़ें चलती थी। नो कॉन्फिडेंस मोशन जब आया था तो उस वक्त ही मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने बोला कि उधर 40 मन के करीब जो है ना जिंदा मुर्गियों का गोश्त जलाया गया बनी गाला के अंदर। तो अब जब ये इमरान खान यानी साहब के केस के ऊपर जब फैसला आना था 5 अगस्त को, तो 5 अगस्त को जनाब एक तरफ जो है ना वो हुमायूं दिलावर खां जज साहब बैठे हुए वो फैसला करने के लिए, जबकि दूसरी तरफ जो है ना वो एंट पहाया हुआ था बुशरा पिंकी पीरनी ने अमलियात का जादू नगरी का। तो जब फैसला आ गया इनके इमरान खान यानी को सुलह हो गई, तो गिरफ्तारी के लिए पुलिस ने इनके घर के अंदर छापा मारा। तो उन्होंने जो माल मता उधर से बरामद किया तो वो हैरान कन माल था। इंसानी हड्डियां जली हुई वहां से उनको मिली, पुतले मिले जिसके अंदर सुइयां थी, तवीज़ धागे उनके अंदर मिले जले हुए भी वैसे भी। तो काले जादू टूने का जो है ना वो पूरा वो काम उधर अरूज पर था। वो इसलिए उधर हो रहा था ताकि ये अमलियत करके अमलियात वो की जाए जनाब हुमायूं दिलावर खां जज साहब के ऊपर, ताकि वो फैसला ना लिख सकें, उनको मिर्गी पड़ जाए, कोई ऐसा उनको काम पड़ जाए कि वो फैसला ना कर सके, आज का ये वक्त ये टल सके। तो मगर यह है कि होना वही होता है जो अल्लाह ताला का मंजूर होता है। तो वो कहते हैं कि बंदा करे वलियाँ तो रब करे सवलियाँ। तो इन्होंने जो वलियाँ करनी थी कर ली, अब रब ने सवलियाँ करनी है। तो अब इनका किरदार जो है ना ये एक्सपोज होना था, ये एक्सपोज हो गया है। तो अब देखते हैं कि आगे चलकर इमरान खान याजी की फेट क्या होती है, मजीद जो उसके केस हैं उस हवाले से। तो इस केस के खिलाफ जो अपील लेकर गया उसके ऊपर क्या फैसला होता है, और इलेक्शन भी जो है ना ये भी शुरू हो जाएगा, निगरान सेटअप भी आ जाएगा। तो देखते हैं निगरान सेटअप के आने के बाद तो निगरान सेटअप कितनी देर चलता है। तो बहुत बहुत शुक्रिया मेरा वीलॉग वॉच करने के लिए। इंशाल्लाह पर किसी अगले वीलॉग में आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए अल्लाह के बाद।